Welcome viewers, you are watching तलाश न्यूज़. आई एम ताज मोहम्मद जान. नाजरीन, हम एक मरतबा फिर आपको तारीख़ की गुमनाम वादियों में लिए चलते हैं. आज हम जिस बिल्डिंग के बारे में आपको मालूमात देंगे, उसकी तारीख़ के हवाले से आगाह करेंगे. वो रावलपिंडी के दिल सदर में वाक़ है और ये है पूंछ हाउस. पूंछ हाउस किसने बनाया, कब बनाया, किस मकसद के लिए बनाया और यहाँ पे कौन किस किस का बसेरा रहा है, कब कब बसेरा रहा है, इस हवाले से हम आपको बताएंगे. और एक बुज़ुर्ग सियासतदान हैं, रहनुमा हैं, समाजी वर्कर हैं, राजा आज़ाद साहब, उनसे भी बातचीत करेंगे. ये मेरे इस जानिब आप देख रहे हैं, ये बिल्डिंग है, इसको पूंछ हाउस, जदीद पूंछ हाउस कहते हैं. ये 10 मंजिला एक बिल्डिंग है जो पुराने पूंछ हाउस के लान में बनाई गई है. और अगर इस तरफ हम देखें तो यहाँ पे और भी काफ़ी तब्दीलियाँ की गई हैं, लेकिन यहाँ पे जो है ना वारान बस अड्डा है, इसके हवाले से हम आपको बताएंगे. ये सारी तफसील नाज़रीन आप ज़रूर सुनिएगा, इस पे कमेंट्स कीजिएगा और हमें बताइएगा कि कहाँ पे कमी कोताही को रह गई है, ताकि आइंदा जो है नेक्स्ट आने वाला जो कोई हमारा एपिसोड है इस तारीख़ के हवाले से, जो तारीख़ से हम आपको आगाह कर रहे हैं, उसमें कोई कमी कोताही है तो वो हम पूरी कर सकें. नाज़रीन, रावलपिंडी शहर के दिल सदर में पूंछ हाउस की तारीख़ी इमारत मौजूद है, जिसने सियासी अरूज ज़वाल की एक दास्तान अपने दामन में समेट रखी है. कश्मीर की रियासत पूंछ के महाराजा राजा मोती सिंह ने सन 1857 में रावलपिंडी में ये इमारत तामीर करवाई. इस इमारत की तामीर में सीमेंट, रेत और बजरी की जगह उस वक्त चूना, मिट्टी और माश की दाल इस्तेमाल की गई. इस इमारत के दरो दीवार आज भी अपनी जगह कायम व दायम हैं. पूंछ हाउस की तामीर इंडियन और यूरोपियन तर्ज तामीर का शाहकार है और इसकी अपनी शान व शौकत हुआ करती थी. मगर आज ये इमारत शिकस्त व रीख से दो चार है. माहाना करोड़ों रुपए कमाने वाली ये जगह इस शिकस्त व रीख को दुरुस्त करने के लिए शायद नाकाफ़ी है. महाराजा गुलाब सिंह ने जब जम्मू व कश्मीर पर अपनी हुकूमत कायम की तो उन्होंने पूंछ हाउस रावलपिंडी सदर को हुकूमत जम्मू व कश्मीर की तहवील में ले लिया. इस तारीख़ी इमारत में कश्मीरी महाराजों और रानियों के मुकम्मल आराम व आसाइश का इंतज़ाम करके इसे रेस्ट हाउस बनाया गया, जहाँ की महफ़िलें और रंग व रौनक अपनी मिसाल आप हुआ करते थे. यहाँ बड़ी बड़ी और शानदार पार्टियाँ हुआ करती थीं और राजाओं की रानियाँ राज किया करती थीं. क़याम पाकिस्तान के बाद ये आलीशान महल आज़ाद कश्मीर हुकूमत की मलकियत बना. वज़ीर आज़म आज़ाद कश्मीर और सदर आज़ाद कश्मीर के सेक्रेटेरिएट इब्तदाअन इसी इमारत में कायम हुए और यूँ पूंछ हाउस रावलपिंडी सदर आज़ाद कश्मीर का पहला दारुल खिलाफा बना. आज़ाद कश्मीर की अदलिया के दफातर भी इसी इमारत में हुआ करते थे. इस शानदार माजी के साथ जब सन 1961 में मुज़फ़्फ़राबाद को आज़ाद कश्मीर का दारुल खिलाफा बनाया गया तो पूंछ हाउस की इमारत हुकूमत पाकिस्तान के कंट्रोल में चली गई. मिनिस्ट्री ऑफ कश्मीर अफेयर्स और शुमाली इलाका जात के इंतज़ामी कंट्रोल में इस इमारत की तामीर व मरम्मत के मामलात नज़रअंदाज होते गए और आज इस इमारत के दरो दीवार चीख चीख कर अपने साथ बीते गए हालात बयान कर रहे हैं. नाजरीन, 1977 के मार्शल लॉ में जनरल मोहम्मद ज़ियाउल हक़ के हुक्म पर इसी पूंछ हाउस में फ़ौजी अदालतें कायम की गईं. उस वक्त की नुमायाँ और नामी गिरामी सियासी शख्सियात अपने ऊपर कायम मुकदमात के सिलसिले में पूंछ हाउस में कायम इन्हीं फ़ौजी अदालतों में पेश हुई. जिनको बरी होना था वो बरी हुए और जिनको पूंछ हाउस की मिलिट्री कोर्ट्स ने सज़ाएँ सुनाई उन पर मुख्तलिफ़ मैदानों में कोड़े बरसते अवाम ने अपनी आँखों से देखे. पूंछ हाउस में कायम फ़ौजी अदालतों से सज़ा पाने वालों में गालिब अक्सरियत पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के लोगों की थी. नाज़रीन, पूंछ हाउस की मरकज़ी इमारत में आज भी वज़ारत अमूर कश्मीर और आज़ाद कश्मीर इलेक्शन कमीशन के दफातर काम कर रहे हैं. इस इमारत के इर्द गिर्द 37 कनाल अराज़ी पूंछ हाउस का हिस्सा थी
जो अब सुकड़ कर 23 कनाल बाकी बची है। इमारत के बाएं लान में 10 मंजिला पूंछ हाउस कम्प्लेक्स की इमारत तामीर की गई है, जबकि दाएं लान में बस अड्डा बनाया गया था। गवर्नमेंट ट्रांसपोर्ट सर्विस GTS सर्विस इसी अड्डे से चला करती। बाद अज़ां ये अड्डा वारान बस सर्विस के ज़ेरे इस्तेमाल भी रहा है। बस अड्डे और कम्प्लेक्स के इर्द गिर्द मौजूद काफ़ी अराजी जंगली बूटियों और झाड़ियों का मस्कन है और पूंछ हाउस की अराजी वफाक और पंजाब हुकूमत ने बांट रखी। यह इमारत मुत्तहिदा हिंदुस्तान, पाकिस्तान और बिलखुसूस आज़ाद कश्मीर की हुकूमतों और सियासी शख्सियात के अरूज व ज़वाल की गवाह है। ये जिस कदर अहमियत रखती है उतनी ही बेकदरी और नज़रअंदाज होने का शिकार है। ज़रूरत इस अम्र की है कि इस इमारत को कौमी विरसा करार देकर उसकी तशहीर की जाए और इसकी शिकस्त व रेख्त को ख़त्म करके इसे महफूज बनाया जाए। पूंछ हाउस कम्प्लेक्स से हासिल होने वाली माहाना करोड़ों रुपए की आमदनी को फ्रीज अकाउंट में भेजने की बजाय इसे इमारत की तमीर मरम्मत, सियाहत के फ़रोग़ और कश्मीरी तलबा की बहबूद पर ख़र्च किया जाना ज़रूरी है। जी नाज़रीन, इस वक्त हम मौजूद हैं राजा आज़ाद साहब के पास। ये आज़ाद कश्मीर की और उससे मुतल्लिका जिस तरह हमने ये डॉक्यूमेंट्री बनाई है पूंछ हाउस के हवाले से, उसके चशमदीद गवाह हैं। राजा आज़ाद साहब हमारे प्रोग्राम में पहले भी आ चुके हैं। इन्होंने मेहरबानी फरमाई, हमारे 1-2 प्रोग्राम जो है इनके साथ हुए हैं। और ये पाकिस्तान मुस्लिम लीग आल जम्मू कश्मीर के सदर भी हैं, समाजी वर्कर भी हैं, मारूफ कारोबारी शख्सियत हैं। इन्होंने ये पूंछ हाउस जो है इसकी शान शौकत देखी है, अपनी आंखों से देखी है। ये इसके चशमदीद गवाह हैं। इनसे हम पूछते हैं कि ये जो पूंछ हाउस था इसकी शान शौकत क्या थी और इसकी शिकस्त और रेख्त जो है, तोड़ फोड़ जो है, उसके भी चशमदीद गवाह हैं। राज साहब, पहले तो मैं आपका शुक्रिया अदा करता हूँ कि आपने हमें वक्त दिया। हमें ये बताएं कि ये पूंछ हाउस जो है इसकी कुछ तारीख जो है ना उसके आप चशमदीद गवाह हैं। इसकी शान शौकत भी आपने देखी है, इसकी शिकस्त व रेख्त, तोड़ फोड़ ये भी आपने देखी है। तो ये हमारे नाजरीन को आप अपनी ज़बानी बताएं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। जान साहब, नसार साहब और दीगर जो हमारे आपके साथी हैं, मैं बेहद मशकूर हूँ कि आप तशरीफ़ लाए। पूंछ हाउस के पूंछ स्टेट है एक जम्मू कश्मीर की। इसकी हैसियत ऐसी है जैसे कि पाकिस्तान के सूबे पंजाब की है और बड़ी ज़रख़ेज़ रियासत थी। ये सूबा था और इसके तमाम मामलात जो थे वो उसका हेड क्वार्टर या जितना भी इस हिस्से में उनकी ख़रीदारी थी ज़मीनों की या लेन देन की, वो इसी पूंछ हाउस से होती थी। सियासत में भी इसी का कुछ पूंछ हाउस जो है ना किरदार था इसका भी। इसका पूंछ की रियासत की जो हम लोग के इधर आज़ाद हिस्से में है, इनका बड़ा रोल है। आज़ाद कश्मीर में जो आज़ाद हुआ ये छोटा सा टुकड़ा, इसमें पूंछ के लोगों ने बढ़ चढ़ कर हिस्सा लिया और इनकी बड़ी कुर्बानियाँ हैं। और अगर कोई कश्मीर के हवाले से बात की जाए तो रियासत के मुख्तलिफ़ इलाक़ों में मुख्तलिफ़ स्टेट के हवाले से मुख्तलिफ़ लोग होते हैं। कुछ बहादुर होते हैं, कुछ समझदार होते हैं, कुछ एज ए लेबर होते हैं, मगर पूंछ के लोगों की बड़ी जुर्रतमंदाना फ़ैसला था 47 में, जिसकी वजह से ये आज़ाद कश्मीर बना। अच्छा राय साहब, ये बताएं, पूंछ रियासत आपने बताया बड़ी एक रियासत थी, तो AJK आज़ाद जम्मू कश्मीर और इंडियन हेल्ड कश्मीर जो है उसके दरमियान ये इस वक्त तकसीम है पूंछ। जी हाँ, पूंछ का जो अच्छा हिस्सा है, जो बड़ा हिस्सा है, वो ऑक्यूपाइड है, मकबूजा कश्मीर है, यानी हिंदुस्तान उस पर काबज़ है। जी बिल्कुल सही है। हमने अपने नाजरीन को वो डॉक्यूमेंट्री बनाई है, उसमें बताया है कि ये प्राइम मिनिस्टर AJK और प्रेसिडेंट के ज़ेर इस्तेमाल भी रहा, उनका ऑफिस था यहाँ पे, और यहाँ पे रेस्ट हाउस भी था। महाराजे जो थे, उनकी रानियाँ जो थी, वो भी यहाँ पे आके रेस्ट किया करते थे, बतौर रेस्ट हाउस इसको इस्तेमाल करते थे। उस वक्त इसकी एक शान थी। अब तो ये 10 मंजिला जो है ना इमारत राज साहब बन गई है। दाएं बाएं काफ़ी इंक्रोचमेंट भी है और कोई बस अड्डा है वो इसी जो पूंछ हाउस की जो अराजी थी उसी पर कायम है। इसका कोई तारीख जो है उस हवाले से कुछ इरशाद फरमाएं।
اس میں یہ عرض کرنا چاہتا ہوں کہ جو یہ استنبول تھا اس کا راجیہ کا ایک گھوڑے وغیرہ یہاں ہوتے تھے اور یہاں سے وہ پنجاب کے دورے وغیرہ کرتے تھے. تقریباً ریاست جموں کشمیر کی جو سب سے زیادہ خریداری تھی وہ پونچھ کا چھوٹا راجہ تھا اس کی تھی، اور یہ پنجاب میں خاصا اس کی زمینیں وغیرہ تھی. یہ پچھلے دور میں طاہر برجیس نے بھی اس کا ایک مکمل ایک خاکہ پیش کیا ہے کہ اس کی تقریباً سالانہ جو آمدنی ہے وہ 40 ارب روپیہ ہے. 40 ارب روپیہ ہے سالانہ. جی ہاں، بہت سے مربع ہیں، شیخو پورہ میں ہیں، ملتان میں ہے، لاہور میں پراپرٹی ہے، یہی پراپرٹی ہے. یہ سارا صدر جو ہے یہ اسی مہاراجے کی ملکیت تھی. اور ایسا بھی ہے کہ جو 1947 یا اس کے بعد کے کچھ جگہیں محکمے نے دی ہیں جو منسٹری کے انڈر آ گیا، منسٹری آف کشمیر افیئر کے، تو بعض جگہ کوئی 13-15 روپے میں بھی جگہیں کرائے پہ لیز پہ دی ہوئی ہے. ایسے میں ایک مثال دے رہا ہوں کہ جب 40 ارب روپے کی اس کی جگہ کی آمدنی ہو تو یہ 40 ارب جو آپ کہہ رہے ہیں یہ صرف اس جگہ کی ہے پونچھ ہاؤس کی، نہیں یا پورے ہمارے اس پاکستان میں جتنے ان کے پونچھ ہاؤسز، ظاہر ہے لاہور میں بھی ہے، سیالکوٹ ہے اور دائیں بھائی، وہ ساری ملا کے. اور یہ اگر ہم اس کو صرف یہ پوچھیں آپ سے کہ اس جگہ کی، یہ جہاں پہ اس وقت ہم بیٹھے ہوئے ہیں پونچھ ہاؤس، اس کی سالانہ آمدنی کتنی ہے اور یہ کس کو جا رہی ہے؟ اس کا تو میں نہیں بتا سکتا چونکہ یہ آفس ہے یہاں نیچے، وہ اسے لے لی جا سکتی ہے ڈیٹیل. مگر صحیح. یہ جو نئی جہاں ہم بیٹھے ہوئے ہیں یہ نئی عمارت ہے، اور جو راجہ صاحب کی عمارت ہے وہ آفس تھا، وہ نیچے پرانا ہے، وہ موجود ہے. اور ان کی جو رہائش تھی وہ چارٹرڈ بینک ہے ایک نیشنل چارٹرڈ اکاؤنٹنٹ ہے، یہ بالکل ایسا چارٹرڈ، ہاں ان کی رہائش تھی. وزیر اعظم یہاں رہتے تھے اور راجہ صاحب وہاں رہتے تھے، ان کے بچے وغیرہ آتے تھے. ویسے میں پاکستان سے 5 سال چھوٹا ہوں، تو حالات اور واقعات دیکھ کر تو سنتے رہتے تھے بزرگوں سے یہ ایسے ایسے تھا. تو اس کی بڑی ایک اہم تاریخ ہے. راجہ صاحب یہاں پہ آپ کا دفتر بھی رہا ہے اسی پونچھ ہاؤس میں، آپ ظاہر پراپرٹی جو نا اس کو ڈیل کرتے ہیں، تو یہ کتنے عرصے سے آپ یہاں پہ ہیں اور اس پونچھ ہاؤس کی جو تاریخ ہے اس کی تعمیر سے لے کے اب تک، اس حوالے سے اگر کچھ آپ جانتے ہیں تو وہ ہمارے ساتھ شیئر کریں. اس میں ایسا تھا کہ جس بلڈنگ میں میں بیٹھا ہوں یا ہم بیٹھے ہیں جو نئی تعمیر شدہ ہے، یہ ہم نے رکوا لی تھی. تو اس وقت کے جنرل چشتی امور کشمیر کے وزیر تھے، تو انہوں نے کہا جی کہ یہ ہم جو تعمیر اب کر رہے ہیں یہ آپ کی ریاست کی بہتری کے لیے، خوشحالی کے لیے اور رابطے کے لیے ہم کر رہے ہیں، تاکہ کشمیر کے لوگ آ کے یہاں رکیں، ٹھہریں، اپنی ثقافتی پروگرام کریں، میل جول کریں، تجارت کریں. تو پھر ہم لوگوں نے یہ سمجھا کہ کچھ بھلائی اگر ہو رہی ہے تو اس کو بہتر ہے کہ ہم یہ اس کو بننے دیں. باقی اس کی جو تاریخ ہے وہ تو ہماری کتابوں میں موجود ہے. ان کا ایک باقاعدہ ایک سسٹم ہوتا تھا، اس کے مطابق یہ ایک ریاستوں کا جو حساب کتاب ہوتے تھے. اس کا مرکز جو تھا پونچھ ہاؤس کا، پونچھ ہاؤس کس سن میں قائم ہوا تھا یہ بتا سکتے ہیں؟ اس کا مجھے کچھ ابھی یاد نہیں آ رہا، میں نے پڑھا ضرور ہے کہ کس سن میں قائم ہوا تھا. یہ جو قائم ہوا تھا یہ تو زیادہ، ہم نے تو وہ جو فوٹیج بنائی ہے نا راج صاحب، اس میں وہ ہم نے بتایا ہے کہ 1857 موتی سنگھ غالباً نام تھا. ہاں جی بالکل، یہ صحیح کہا آپ نے، موتی سنگھ ہی نام تھا ان کا جنہوں نے یہ تعمیر کرائی تھی. بعد میں پھر ان کے جو ورثا تھے وہ ان کے بڑے تھے، کوئی گلاب سنگھ، انہوں نے بھی اس پہ ہاں ان کا بھی کوئی، اس میں یہ ہے نا کہ کوئی بیٹا آ گیا، داماد آ گیا، جو ان ورثا میں سے جو بھی آیا نمبر میں، تو ان کا پھر یہاں بیٹھنا اٹھنا ضرور رہا ہے. باقی ایک میں حقیقت بات بتاؤں کہ وہ ایسا ہے کہ میرے ساتھ حکیم صاحب ہیں، حکیم صاحب اور میں مل کر تو ہم سامنے پلاٹ لے رہے تھے. صحیح ہے. تو ہم کہہ رہے تھے کہ یار اپنی جگہ ہو جائے تو بہت اچھا ہے. تو کچھ پیسے بھی دیے تھے ڈیلر کو تھوڑے سے کہ بھائی ہم یہ لیں گے. تو ایک دن میں صبح آیا ہوں تو میری ٹیبل پہ ایک لیٹر پڑا ہوا تھا. وہ میرا دوست ہی تھا، وہ 71 72 میں وہ چلا گیا تھا امریکہ. جب یہاں کی کوئی حالات ایسے تھے تو وہ امریکہ چلا گیا.
تو اتنا کمیونیکیشن کا ایڈوانس زمانہ تو تھا نہیں. وہ کہیں 10-15 سال کے بعد آیا, مجھے اسلام آباد میں تلاش کیا, پھر کسی نے کہا بھائی وہ کہیں کشمیر بلڈنگ ہے وہاں چلے گئے. تو اس لیٹر میں یہ لکھا ہوا تھا کہ راجہ محمد آزاد خان پونچھ ہاؤس کراچی. اچھا, کراچی کا کراچی کا لکھا ہوا. تو میں نے جواباً اس کو ٹیلی فون ملایا, بات کی کہ بھائی تم نے کم از کم پاکستان کا نام تو لکھنا تھا. اس کا جواب یہ تھا کہ بھائی آپ کو میری چٹھی ملی ہے یا نہیں ملی ہے, آپ نے ادھر ادھر کی بات کیوں کرتے ہیں. تو یہ پھر میں نے وہ پروگرام چینج کر دیا. میں نے کہا یہ تو کوئی تاریخی بلڈنگ ہے, تو میں یہاں سے دفتر اپنا شفٹ نہیں کروں گا. تو میں اسی وقت سے بیٹھا ہوں, تقریباً مجھے 35 سے 40 سال ہو گئے. اچھا, اور میں کوئی دوسرا تیسرا یا پہلا کرایہ دار ہوں اس بلڈنگ کا. چونکہ یہ بینر لگا کے باہر کھڑے تھے تو میں نے کہا یہ اسٹیٹ کی بلڈنگ ہے. پہلے میرا دفتر خان چیمبر میں ہوتا تھا, تو پھر میں نے یہ نیچے کچھ دکانیں لے لی ہے, پھر یہ بعد میں فلیٹ بھی لے لیا, اور کچھ شاپس میرے پاس نیچے موجود ہے. اچھا راجہ صاحب, یہ جو بلڈنگ ہے 10 منزلہ بلڈنگ ہے پونچھ ہاؤس کمپلیکس, اس میں کافی سارے دفاتر ہیں, نیچے دکانیں بھی ہیں. جی. تو یہ ذاتی ملکیت بھی ہے لوگوں کی یا صرف کرایہ دار ہیں یہ سارے لوگ؟ یہ کوئی 3-3 سال کی ایکسٹینڈیبل لیز کرتے ہیں. 3-3 سال کے بعد کچھ کرایہ بڑھا کے تو لیز کر دیتے ہیں, وہ ایگریمنٹ کر دیتے ہیں. تو باقی جو شروع سے آیا وہ گیا نہیں ہے, تو کوئی تبدیلی نیا بھی کوئی آیا نہیں, کوئی جگہ ہے نہیں ہے, تو ایسے یہ سلسلہ ایک چل رہا ہے. جی بہت شکریہ راجہ صاحب, آپ نے بڑی تفصیل کے ساتھ ہمیں بتایا. میں آپ کا شکریہ ادا کرتا ہوں, آپ نے وقت دیا, پونچھ ہاؤس کی تاریخ بتائی, تو میں آپ کا بہت مشکور ہوں. بہت شکریہ راجہ صاحب. میں آپ کا بے حد مشکور ہوں کہ آپ میری ٹوٹے پھوٹے الفاظ جو ہے عوام تک پہنچا رہے ہیں. پونچھ ہاؤس کی تاریخ آپ نے پوچھی ہے, میں نے جو میرے نالج میں تھی وہ میں نے بتائی ہے. اسی سے قومیں زندہ رہتی ہیں, اسی سے معاشرہ زندہ رہتا ہے, اسی سے میل ملاپ کا پیغام ملتا ہے, اسی سے دیگر لوگ جو سنتے ہیں اسے. اور مقبوضہ کشمیر میں خاص کر کے جو لوگ آباد ہیں ان کی حوصلہ افزائی ہوتی ہے کہ یار ہمارا پونچھ ہاؤس کہیں ادھر بھی ہے, اور کوئی آدمی کی تاریخی بات کر رہا ہے, اور یہ ان کی حوصلہ افزائی ہو جاتی ہے. چونکہ ہم ہر طرف سے تقسیم ہیں اور ملزوم ہیں, بالکل ہماری کوئی سنائی کہیں نہیں ہو رہی ہے. اور 2 کروڑ کی آبادی کا یہ ملک ہے, اور دنیا کے زمینی حقائق کے مطابق, پیمائش کے مطابق اس کا درجہ 13ویں نمبر پہ ہے. بالکل صحیح ہے. تو ہم بکھرے ہوئے ہیں, بس یہ افسوس کی بات ہے. آپ کا بھی بے حد مشکور ہوں کہ آپ ہماری بات کو آگے تک پہنچاتے. جہاں جہاں سنائی ہوگی اس کی تو ہماری حوصلہ افزائی ہوگی. بالکل ایسے آپ کے بھی, آپ کا تعاون ہمارے ساتھ رہا اسی طرح. تو انشاءاللہ العزیز ایک وقت آئے گا کہ ہم آزادانہ طور پہ آپس میں ملیں گے انشاءاللہ. راجہ صاحب بہت شکریہ.